अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुमैरा इशफाक पाकिस्तान से और मेरा आज की कॉन्फ्रेंस का मौजू फ़हमीदा रियाज़ की कसीरुल जिहाद शख्सियात का अहाता करना है। नाज़रीन, ऑनलाइन होने वाली ये पहली 2 रोज़ा उर्दू कॉन्फ्रेंस अपनी नौइयत की मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंस है, जिसे 2 अदबी तंज़ीमें, बहुत फ़ाल तंज़ीमें, उर्दू राइटर्स सोसाइटी लॉस एंजलिस कैलिफ़ोर्निया और अदबी मरकज़ वाशिंगटन डीसी मिलकर मुनक़िद कर रही हैं। उर्दू राइटर्स सोसाइटी के रूह रवां इरफान मुर्तज़ा और अदबी मरकज़ वाशिंगटन की रूह रवां मोना शहाब और उनकी टीम को इस आसान इक़दाम के लिए बेहद मुबारकबाद। और मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार भी हूँ कि जिन्होंने मुझे इस खूबसूरत महफ़िल का हिस्सा बनने का मौका फ़राहम किया। मेरा आज का मौजू अपनी नौइयत का थोड़ा-सा मुख्तलिफ और थोड़ा-सा ऐसा मौजू है जिसका फैलाव काफ़ी ज़्यादा है, जिसे 10 से 15 मिनट तक मुनक़लिब करना मेरे लिए क़दरे मुश्किल है। क्योंकि एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करना जो अपने अंदर अपनी नौइयत की इतनी मुख्तलिफ जिहतें रखती हों, वो फ़हमीदा रियाज़ हैं, जो अदब की एक ऐसी तवाना आवाज़, जिन्होंने कभी शेर में अपने ख़यालात का इज़हार किया, कभी नस्र में, कभी नावल में और कभी तराजिम की शक्ल में। और फिर यही नहीं, वो अपनी मार्क्सिज़्म से लेकर वो सूफ़ीज़्म तक तमाम ज़हनी फ़िक्री रुझानात की एक ऐसी नुमाइंदा बनकर उभरती हैं कि वो अपनी सदी की सबसे तवाना आवाज़ अगर उन्हें कहिए तो ये बात बेजाना होगी। फ़हमीदा रियाज़ की अदबी सफ़र का आगाज़ अदबी मुजल्ला फ़नून से शुरू हुआ, जहाँ पर अहमद नदीम कासमी ने उनकी जब 6 नज़्में शाया की, तो उन्होंने उन नज़्मों की इशाअत के साथ ही तमाम अदबी दुनिया की जो तवज्जो है वो इस फ़नकारा की तरफ जो है वो मबज़ूल होना एक बिल्कुल फ़ितरी अमल था, क्योंकि ये एक ऐसी तवाना आवाज़ थी जिसमें औरत के अपने जज़्बों की इतनी खूबसूरती के साथ अक्कासी की गई थी कि जिसमें एक कोम्पल, एक नरमाहट भी थी, एक जज़्बों की गर्मजोशी भी थी, लेकिन इसके साथ-साथ उसके अंदर एक पूरी औरत का इज़हारिया भी मौजूद था, जो इब्तदा में रोमानवी लय लिए हुए है, लेकिन आगे जब पत्थर की ज़ुबान की इशाअत के बाद हम देखते हैं, तो वही लहजा जो है वो बदन दरीदा में जब ढलता है, तो वहाँ पर उसमें एक तानीसी लय, बड़ी एक जो आलमी सतह की तानीसी लय है, वो उसमें उभरती हुई नज़र आती है। ज़ाहिदा हिना और दीगर मोतबरीन जो उनके मुआसिरीन भी थे, वो उसके फ़हमीदा रियाज़ के फ़न की उठान को पा गए थे। वो जानते थे कि इनका तख्लीकी सफ़र, कि ये इब्तदा अगर इतनी मज़बूत है तो इसकी इंतहा क्या होगी। लेकिन उनकी पत्थर की ज़ुबान पर सबसे पहले बात करते हुए अगर हम गौर करें तो वो शायरी है जिसमें वो एक ऐसे एहसासात, जज़्बात से पुर एक ऐसी शायरा के तौर पर नज़र आते हैं जिनके यहाँ निसायत ही निसायत मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद उस निसायत में कुछ मौज़ूआत ऐसे हैं जो शायद एक मर्द तख्लीक़कार के हिस्से में वो तजर्बे, वो एहसासात ना आते, जिनको फ़हमीदा रियाज़ ने बड़ी खूबसूरती के साथ शेरी कालिब में ढाला। पत्थर की ज़ुबान के हवाले से खालदा हुसैन लिखती हैं, कोट, शुरू ही से उसके यहाँ एक ऐसी औरत नज़र आती है जो रिवायत के मुताबिक न तो अपने औरत होने पर शर्मिंदा और मलूल है, न कहरन और जबरन अपने आप को कबूल करवाने की कायल। वो अपनी जिन्स की कदरदान है और पूरी ज़िंदगी के निज़ाम और उसके इर्तिका में इस किरदार का गहरा शऊर रखती है। उसकी मोहब्बत किसी खला या बंद कमरे या मजलिस महबूब की बज़्म में नहीं, बल्कि कायनात के वसी तनाजुर में एक कुशादा फ़िज़ा और आफाकी मनाजिर में परवान चढ़ती है। मोहब्बत उसके लिए महज एक तस्वुर नहीं, बल्कि एक हिस्सियाती तजर्बा है, जिसमें इंसान की पूरी शख्सियत शामिल है। और ये हिस्सियात के बारे में खालदा हुसैन ही आगे इशारा करती हैं कि वो पाँचों हवास की शायरा हैं। पाँचों हवास को मज़ीद वो उसके बारे में वज़ाहत कैसे करती हैं कि रंग, खुशबू, आवाज़, लम्स और जायका उसके अशार में धड़कती तपिश पैदा करते हैं। तो खालदा हुसैन ने जिस तरह से उनको पाँचों हवास की शायरा कहा है, वो वाक़यतन मुशाहिदात की बुनियाद पर, तख़य्युल की बुनियाद पर परवान चढ़ाने वाली शायरी की कायल नहीं है, बल्कि वो फ़िक्र, नज़रिया और ज़िंदगी की मुश्किलात के साथ नबर्द आज़मा होते हुए आगे बढ़ने की कायल हैं। अपने फ़न के बारे में खुद फ़हमीदा रियाज़ अपने तसव्वुर फ़न के बारे में बड़ा एक खूबसूरत ऐलान करती हैं, जो उनकी पहली किताब के दिबाचे में ही दर्ज है। मैं यहाँ पढ़ने की जसारत करूँगी। कोट, फ़हमीदा रियाज़ लिखती हैं, मैं बहुत दयानत से लिखती हूँ और मैं सच्चे गरूर से कहूँगी कि मैंने कभी काफ़िया पैमाई नहीं की और ना ही लफ्ज़ों से मिलते जुलते लफ्ज़ इस्तेमाल करने के लिए भी एक भी मिसरा कहा।
جب تک میں نے خلش اپنی ہڈیوں تک محسوس نہیں کی میں نے قلم نہیں اٹھایا۔ اب اس مجموعے کی پہلی نظم پتھر کی زبان عورت کے احساسات اور وفا کے میدان میں تنہا رہ جانے کی کسک کو پیش کرتی ہے۔ یہاں عورت بغیر کسی قدغن اور احساس سے جرم کے محبت سے سرشار ہے، اس کے تمام مراحل بخوشی قبول کرتی ہے۔ یہاں ہمیں نسائی شاعری کا وہ ویژن نظر آتا ہے جو انہیں ایک منفرد تخلیقی آہنگ عطا کرتا ہے۔ شاہ محمد مری بھی فہمیدہ ریاض کے فن کو سراہتے ہوئے کچھ اس طرح سے رقم تراز ہیں۔ فہمیدہ نے کبھی بھی اگر مگر کو قریب آنے نہ دیا، اس نے کوئی ذو معنی اور محمل بات نہ کی۔ اس کی شاعری سیدھی بات کرتی ہے اور سیدھی بات کا مطلب بے حجاب ہونا ہرگز نہیں ہے۔ وہ اپنے انسان ہونے پر اتراتی ہے اور اپنے عورت ہونے پر تو باقاعدہ فخر کرتی ہے۔ وہ عورت کو زندگی کا جوہر اور زندگی کا ارتقا گردانتی ہے۔ انکوٹ۔ ان کا دوسرا مجموعہ بدن دریدہ جب سامنے آیا تو ان پر اعتراضات کی بچھاڑ کر دی گئی۔ ان کا خیال تھا کہ یہ نظمیں کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ نظمیں محض فحش مضامین باندھنے اور چوکانے کے لیے لکھی گئی ہیں۔ اس ضمن میں فہمیدہ ریاض کا اپنا دیباچہ، جس میں سے ایک اقتباس پڑھنے کی یہاں پر اجازت چاہوں گی۔ کوٹ: کارگاہ ہستی میں کسی حساس زیرو پر وہ مقام نہیں آیا ہوگا جب اس نے خود کو مقتل کے دروازے پر نہ پایا ہو۔ جب جان سے گزرنا ہی ٹھہرا تو سر جھکا کر کیوں جائیں؟ کیوں نہ اس مقتل کو رزمگاہ بنا دیں؟ آخری سانس تک جنگ کریں، سو میں نے اپنی گردن جھکی ہوئی نہیں پائی۔ میری آنکھیں جو آپ کے سامنے ہیں وہ ایک رجز ہیں جسے بلند آواز سے پڑھتی ہوئی میں اپنے مقتل سے گزری۔ اس لحاظ سے بدن دریدہ ایک رزمیہ ہے، اسے پڑھ کر لوگ چونکے تو کیا برا ہے۔ انکوٹ۔ فہمیدہ ریاض کے موضوعات محض کچے جذبوں تک محدود نہیں رہے، بلکہ وہ زندگی کے ریگستان کو خود تنہا پار کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اسی طرح جب ان کی نظم پتھر کی زبان، اس میں بھی وہاں پر بھی ہمیں فہمیدہ ریاض ایسے جذبے سے گزارتی ہیں جو ایک عورت کے حساس جذبوں کی عکاسی ہے، لیکن ساتھ ہی ہمارے معاشرتی رویوں کی داستان بھی ہے۔ فہمیدہ ریاض نے جذبوں کے ساتھ جڑے جسم کو بھی شاعری میں اپنی تمام تر حسیات کے ساتھ پیش کیا ہے۔ ایک ایسا جسم جو ابھی اپنی بھوک پیاس اور خواہشات رکھتا ہے۔ یہ تمام جبلتیں جو پدر سری معاشرے میں صرف مردوں کی غلام ٹھہری، ان پر عورت نے اپنا حق جتاتے ہوئے ان گونگی خواہشات کو نطق عطا کیا۔ فہمیدہ ریاض کی شاعری میں صرف مختلف اتنا ہے کہ اس سے پہلے اردو شاعری نے عورت کی آواز تو سنی ہے لیکن اس کے بدن کی آواز نہیں سنی، جسم کی لذتوں کو کسی عورت کا روپ نہیں دیا۔ یہ تمام موضوعات ایک مرد تخلیق کار جنم لیتے تو اتنا شور برپا نہ ہوتا۔ اسی طرح سے ان کی نظم زبانوں کا بوسہ، اس نظم میں بھی جو ان کا سب سے بڑا جرم ٹھہرایا گیا، لیکن اگر اس کے پس منظر میں جھانکیے تو مثنوی اور داستان سے راہ پانے والا اردو ادب ایسے مبتذل موضوعات سے بھرا پڑا ہے کہ بیان سے باہر ہے۔ لیکن فہمیدہ ریاض کے نسائی شعور کو، اس کی انفرادیت اور اس کے اظہار کو محض فحش کر نظر انداز کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہاں مقصد فہمیدہ ریاض کی وکالت ہرگز نہیں، لیکن اس کے پس منظر معنی اور ادھورے جذبوں کی کسک کے سوا کچھ نہیں۔ فہمیدہ ریاض ایک ایسی باغی شاعرہ ہے جس نے اپنا اسلوب خود تراشا ہے۔ اس کے ہاں روایتی استعارے خیالات نہیں بلکہ معاشرے کی سوچ پر جمی گرد کو ہٹا کر حقیقی اور سچے رشتوں کی تصویر بنانا چاہتی ہیں۔ جہاں معاشرے نے عورت کو ایک شے، یا چلیے یوں کہیے کہ ایک خوبصورت شے کہہ کر حرم سراؤں اور چار دیواری میں ایک خوبصورت گڑیا بنا کر رکھنا چاہا اور صرف خوبصورتی سے دل بہلانے کے لیے ایک تفریح کے طور پر عورت کو سمجھا، وہاں فہمیدہ نے اس بے جان تصویر میں، اس بے جان گڑیا میں محبوبیت کے علاوہ ایک عاشق بن کر اس میں روح پھونکی ہے۔ فہمیدہ ریاض کی نظموں کو عالمی ادب میں جتنے بھی تانیسی ادب ہے اس میں کہیں پر بھی رکھ کر دیکھیں، وہاں پر ان کا مقابلہ کرنے کے لیے چاہے وہ فروغ زاد ہوں یا سیمی بہبہانی یا عالمی سطح پر دیگر بڑے نام، فہمیدہ ریاض ان سب ناموں میں ایک معتبر حوالہ بن کر اور اردو ادب کا ایک فخریہ لہجہ بن کر ان کے مقابل رکھنے والی شاعرہ ہیں۔ اسی طرح مقابلہ حسن جو ان کی شہرہ آفاق نظم ہے، اس میں بھی فہمیدہ ریاض نے کنزیومر سوسائٹی میں عورت کو کیسے ماپا تولا جاتا ہے اس پر گہرا طنز کیا ہے۔ فہمیدہ ریاض کی شاعری جس میں عورت ایک نسائی، سیاسی، سماجی ہر حوالے سے ایک مضبوط حوالہ نظر آتی ہیں، لیکن صرف
फहमीदा रियाज की शायरी का मौजू औरत नहीं है, बल्कि हर वो चीज़ जो उसके मुआशरे में जिसे इग्नोर किया जा रहा है, हर वो रवैया जिसे दबाने की कोशिश की जा रही है, फहमीदा रियाज उसकी आवाज़ बनती हैं। इसलिए उनकी नज़मों में वो तमाम जमहूरी रवैये नज़र आते हैं जो किसी भी आज़ाद मुआशरे का बुनियादी हक हैं। फहमीदा रियाज सिर्फ अपने मुआशरे की ही आवाज़ नहीं, बल्कि वो जंग जदल के ख़िलाफ़ अमन की दाई बनकर सामने आती हैं। खून बेदार है, जल्द रिश्ता नहीं, सीना संग में जज्ब होता नहीं, सुबह मैशर के जब कहरमानी का एक पैकरे आतिशी बन के सूरज ज़मीं से निकल आएगा, जो भी है इस ज़मीं में वो जल जाएगा, जो लहू थम गया संग पर जम गया, इस लहू की स्याही रहेगी, ये स्याही रहेगी अबद तक, बेहिस्सों की जबीनों की कालक। इस स्याही को फिर कौन धो पाएगा, वक्त लिखता है तारीख का फैसला। तो फहमीदा रियाज इस बात की कायल हैं कि वक्त जो है वो तारीख का फैसला लिखती है, ना कि हुक्मरान। फहमीदा रियाज का एक दूसरा पहलू शेरी पहलू से हटकर वो उनका बतौर नावल निगार के है। फहमीदा रियाज ने 3 बड़े नावल उर्दू दुनिया में मुतारिफ़ करवाए, जिनमें से एक नावल कराची, दूसरा नावल गोदावरी जिसे नॉवलेट भी कहा जाता है, और तीसरा जिंदा बिहार। इनमें उन्होंने ना सिर्फ हयत, ख़याल और उसमें जो प्लॉट के तजर्बात हैं उसमें बहुत मुनफरिद पहलू से इहाता किया है, लेकिन इसके बावजूद फहमीदा रियाज की ये नावल उर्दू अदब के अहम नावलों में शुमार होते हैं। फहमीदा रियाज की एक और जहत जो बहुत नुमायाँ जहत है वो उनकी बतौर नावल निगार के है। उन्होंने उर्दू अदब को बहुत अहम नावल अता किए, जिनमें गोदावरी, जिंदा बिहार और कराची। अब ये बज़ाहिर तो एक फ़िक्शन और नॉन फ़िक्शन का एक ऐसा इंजज़ाब इन नावलों में नज़र आता है जो एक मुख्तलिफ तजर्बा है, लेकिन उस ऐसा फ़िक्शन इन दोनों के मिलाप से बनता है जहाँ पर वो सफ़रनामे, सहाफ़त और नावल इन तीनों के कॉम्बिनेशन से एक ऐसी सिन्फ़ सामने आती है जो उर्दू अदब में एक नया टेक्निक भी मुतारिफ़ कराती है और एक क़ारीन के लिए एक नया तजर्बा भी अता करती है शऊर को खोलने का। फहमीदा रियाज का पहला नावल भी सफ़रनामे, जिंदा बिहार सफ़रनामे और नावल की हदूद को आपस में मिलाता हुआ नज़र आता है, लेकिन उसमें फहमीदा रियाज का ख़ुद बतौर किरदार के नावल में मौजूद होना क़ारीन को एक बड़ा ख़ास तरह का एतबार अता करता है। जहाँ पर जिंदा बिहार में मुहाजिर कैंपों के और बिहारियों के मसाइल और उनकी गुर्बत के जो है वो वाक़यात को जो है उसका इहाता किया गया है, वहीं पर उनका दूसरा नावल कराची वो भी एक ऐसा रज़मिया है जिसमें कराची की पूरी सूरत हाल को उसके वजूहात के साथ बयान करने की कोशिश की गई है, जिसको सियासी और आलमी हालात पर गहरी नज़र रखते हुए फहमीदा रियाज ने एक सहाफ़ती रंग देते हुए नावल को इस अंदाज़ में पेश किया है कि वो आज भी उस नावल को, जहाँ पर हम एक फ़िक्शन का आर्ट कह सकते हैं, वहीं पर हम उसे एक तारीख़ी दस्तावेज़ के तौर पर भी सामने रख सकते हैं, जहाँ पर कराची हमें पूरा सांस लेता हुआ अपने मसाइल के साथ उभरता डूबता हुआ नज़र आता है। उन्होंने कराची की जुग्राफियाई सूरत हाल और उसकी तारीख़ी और सियासी अहमियत को भी बतौर ख़ास वाज़े करने की कोशिश की है, और कहीं भी नावल अपने फ़नी तकाज़ों से मुनहरिफ नहीं हुआ। आखिरी बाब में कराची के मसाइल के जूं का तूं रहने के खदशे की निशानदेही भी की है। इसी तरह उनका एक और नावल किला फरामोशी, ये नावल भी एक गुलाम मज़दिक जो 5वीं सदी ईस्वी में इरफानी सलाहियतें रखने वाला एक शख्स था कि जिसने सब में सरमाए के बराबर तकसीम किए जाने का सबसे पहले नारा बुलंद किया, लेकिन उस वक्त के बादशाहों उमरा और रऊसा के गठ जोड़ने उसे नाकाम कर दिया। तो फहमीदा रियाज के लिए ऐसी बागी शख्सियात को मौजू बनाना एक फितरी सी बात थी, और इन्होंने मज़दक को अपनी कहानी का हीरो रखते हुए एक तारीख़ी बहुत ही खूबसूरत नावल लिखा, जिसमें अवाम और जो दरबार है उन दोनों के दरमियान जो ताकत की कशाकश है उसको बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया गया है। भूख की जंग, सरमाए की गलत तकसीम मज़दक की मज़ाहमती और इश्तराकी तहरीक का सबब बनती है, और यूँ किसानों और पसमानदा तबके की एक यकमुश्त आवाज़ बनकर सामने आने वाली ये एक तहरीक, ये फहमीदा रियाज के किला फरामोशी नावल का बुनियादी तौर पर प्लॉट और थीम बनती है। फहमीदा रियाज ने अफ़साने भी लिखे, जिसमें उनके अफ़सानों में भी हमें वही औरत और समाज और समाजी शऊर में औरत का जो मकाम है उसको बुलंद करने की कोशिश की हमें बड़ी खूबसूरत तरीके से नज़र आती हैं चीज़ें। इसी तरह उनका अफ़साना ख़त मरमूज़, जहाँ पर मोहब्बत को वालिहाना जज्बों
ذات پات اور شناختوں کے بغیر دکھانے کی کوشش کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ فہمیدہ ریاض کی کہانیوں میں بھی ہمیں جہاں پر سیاسی مسائل نظر آتے ہیں وہاں سماجی ایشوز کو بھی بڑی عمدگی کے ساتھ اٹھایا گیا ہے۔ تاریخ کے مینار وہ بھی ایک ایسا افسانہ ہے جس میں انسانی کھوپڑیوں کے مینار کو کہانی کی شکل میں ڈھالا گیا ہے، جس میں فہمیدہ ریاض ان کھوپڑیوں کے جو کھڑے کیے جانے والے مزاروں پر عورت کے نوحے، عورت کے دکھوں کو بیان کرتی ہیں کہ جن کے گھر سے ان کے بھائی، باپ اور باقی لوگوں کو اٹھا کر مینار قائم کیے گئے، ان پر عورتوں کا رزمیہ کیا ہے اور اس سے معاشرے پر کیا اثر انداز ہوئے۔ تو یہ چیزیں ہمیں فہمیدہ ریاض کی کہانیوں کا موضوع بناتی ہیں۔ لیکن ایک پہلو اور فہمیدہ ریاض کا جو بالکل جس پر بات نہیں ہوئی، وہ فہمیدہ ریاض کا بچوں کے لیے لکھا جانے والا ادب ہے۔ جب فہمیدہ ریاض کے جوان سال بیٹے کا انتقال ہوا اور اس کے بعد ان کا شعری مجموعہ تم کبیر سامنے آیا، تو اس کے بعد ان کی ذہنی حالت ایسی تھی کہ جس میں وہ پریشانی ان کے اوپر ایک غلبہ پا رہی تھی۔ ایسے میں جو ہے وہ ان کا دھیان بچوں کی کہانیوں کی طرف لوٹا اور اس میں انہوں نے سونا، تارو اور آشی اس نام سے کہانیاں لکھیں، چیکو کے نام سے کہانی لکھی، پریوں کی کہانیاں لکھیں۔ لیکن یہ پریوں کی کہانیاں اس طرح کی روایتی کہانیاں بننے کے بجائے عورت کو مضبوط بنانے والی کہانیاں ہیں جو بعد میں وادہ کتاب گھر سے بھی شائع ہوئی۔ اسی طرح سفر کی کہانیاں بھی بڑی دلچسپ انداز میں پیش کرتی ہوئی۔ تو بچوں کی فہمیدہ ریاض ایک اور ان کا بڑا خوبصورت کنٹریبیوشن چیزوں کی کہانیاں وادہ کتاب گھر سے شائع ہوئی۔ اس میں بھی چیزوں کی کہانیوں کو اس طرح سے بیان کیا جس میں تاریخ بچوں کو پڑھانے کا اس سے خوبصورت انداز اور نہیں ہو سکتا۔ تو فہمیدہ ریاض نے لوک کہانیوں کے تراجم بھی کیے اور ان کو بھی کہانیوں کی شکل میں ڈھالا۔ اور فہمیدہ ریاض کا ایک اور تعارف بطور مترجم، جس میں فہمیدہ ریاض نے فروخ زاد کی تراجم کیے۔ فہمیدہ ریاض نے جو ہے وہ نہ صرف ان کی جو ہے وہ نظموں کے تراجم کیے بلکہ رومی کی یہ خانہ و آب و گل، رومی کی شاعری کو، غزلیات رومی کو بھی اردو میں ڈھالا۔ مشہور تاریخی کردار رابعہ خضداری کی نظموں کو بھی پیش کیا، اردو کے قالب میں ڈھالا۔ شیخ ایاز کی بھی جو ہے وہ کلام کو اردو کے قالب میں ڈھالا۔ اور اس طرح سے ان کے اور بہت سارے ایسے کام جہاں پر وہ شعری تصانیف کے انہوں نے اردو میں تراجم کیے، وہیں پر ان کی نثری تصانیف کے بھی انہوں نے تراجم کیے، جس میں ایرک فرام کی کتاب بھی شامل ہے اور بہت ساری اور ایسی چیزیں جو فہمیدہ ریاض کی اس مختصر ادھورا آدمی، ایرک فرام کی کتاب ادھورا آدمی، اس کے بھی ترجمہ کیا۔ اور بہت ساری اور اتنی تخلیقی جہاد، ایک جہاں گرد، یہ بھی فہمیدہ ریاض کی تصنیف ہے جو انہوں نے اردو میں ترجمہ کی۔ تو مختصر اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے فہمیدہ ریاض ایک ہمہ جہت شخصیت، ایک ایسا باشعور ان کا فکری رویہ، ایک ایسی ادیبہ جنہوں نے اپنے معاشرے میں نہ صرف اپنے دور کو سیاسی حوالے سے رقم کیا، سماجی پہلوؤں پر نظر ڈالی، بلکہ تاریخ اور سماج کو نئے معنی میں بھی اضافہ کرنے کی اپنے تئیں پر بہت کامیاب کوشش کی، اور مزاحمت کا ایک بہت بڑا استعارہ، مزاحمت کا بہت بڑی آواز جو انہوں نے کسی بھی صورت میں جلاوطنیاں صحیح ہوں، چاہے زندگی ازدواجی مسائل میں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنی زندگی میں سچ پر کبھی کمپرومائز نہیں کیا۔ اور جیسے انہوں نے کہا کہ جب زندگی ایک مقتل گاہی ہے تو پھر سر جھکا کر کیوں گزرا جائے، تو بلا شبہ ایسے فنکار نئے لکھنے والوں کے لیے، اپنے معاصرین کے لیے ایک ایسا لاہ عمل چھوڑتے ہیں کہ ہمیں کیا لکھنا چاہیے، ہمیں کیوں لکھنا چاہیے اور ہمیں کیسا لکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔